तमाम जितने भी हमारे सहाफ़ी भाई हैं, सबको अस्सलाम वालेकुम। देखिए कल जो है ना बजट पेश हो रहा है और आपको पता है कि ये बजट जो है ना आईएमएफ के किस्म का एक दस्तावेजी डॉक्यूमेंट्स हैं जो कि ये पेश करेंगे और उसमें जितनी भी टैक्स लगेंगे वो सारा आईएमएफ के इंस्ट्रक्शन पे लगेंगे। जब हमारी हुकूमत थी तो पीपल पार्टी जो है ना तनकीद करती थी कि आप जो है ना बजट आईएमएफ के साथ क्यों आपने इंगेज किया या क्यों आप आईएमएफ के साथ ये मुशतरकत कर रहे हैं। मैं पीपल पार्टी से पूछना चाहता हूँ कि उस वक्त तो हमने जितना भी किया हमारे बजट के मामलात और इस पे तो तैमूर साहब और ये आपको बता देंगे कि कितना फर्क है। लेकिन इस वक्त आप देख रहे हैं कि इस बजट की वजह से जो महंगाई आएगी, जो इस वक्त नए टैक्सेस लगेंगे और खासकर उस अशिया पे जो कि लोगों ने सोलर लगाए हैं, जो गाड़ियां जो कि इलेक्ट्रॉनिक्स गाड़ी हैं उसके ऊपर भी सुना जा रहा है कि उसके ऊपर भी टैक्स लगाया जा रहा है। जो लोगों के लिए थोड़ी सहूलत थी ताकि पेट्रोल महंगा हो गया, उसकी वजह से एक रिलीफ मिल रही थी, तो वो उस पर भी टैक्स लगाया जा रहा है। तो ये बदतरीन बजट होगा और ये बजट जो है ना लोगों की जिंदगी मजीद अजीरन बना देगी। आप इस वक्त भी देख रहे हैं कि बिजली की लोड शेडिंग, जिस सूबे से मैं ताल्लुक रख रहा हूँ वहाँ 18-18 घंटे लोड शेडिंग है। और दिलचस्प बात यह है कि सिर्फ ये जो कह रहे हैं कि उधर जो है ना चोरी हो रही है, ये सबसे ज्यादा जुल्म जो ये कर रहे हैं वहाँ इस वक्त 60% जो है ना पेस्को के पास वेकेंट पोस्ट है, यानी वहाँ स्टाफ ही अवेलेबल नहीं है, लाइनमैन नहीं है, एसडीओ नहीं है, मीटर रीडर नहीं है। 24,000 वेकेंट पोस्ट है, 24,000, और इसके लिए कोई तरतीब भी नहीं बनाया जा रहा है। तो आप बताएं कि आप जो है ना नई अपॉइंटमेंट भी नहीं कर रहे हैं और आपके 60% एक डिपार्टमेंट में जो है ना वैकेंसी खाली है, वो कैसे सर्वाइव करेगी। और आपके पास ये मैकेनिज्म भी नहीं है कि आपका लाइन में जाके मीटर रीडर जाके जो है ना वो चेक करे मीटर्स को। और इसकी वजह से पूरा हमारा जो खैबर पख्तूनख्वा, जब बिजली ना हो तो इंडस्ट्री तो आपकी तबाह बर्बाद हो जाती है। साथ साथ आप ये भी देख रहे हैं कि जो किसानों का हाल है, यानी जो इस वक्त तमाम मुल्क के किसान, वो पंजाब के किसान है, वो हमारे सूबे के किसान है, वो सिंध और बलूचिस्तान के किसान है, वो इस वैसे भी परेशान है और इस बजट में उसके लिए कोई रिलीफ नहीं रखी जा रही। सबसे अहम जुल्म यह है कि इस वक्त जो कुछ हो रहा है, एक तो बजट के हवाले से वो ज्यादा डिटेल में ही देंगे। मैं जो इस वक्त कश्मीर में जो सूरत हाल है कि पहली दफा इस कश्मीर को बहुत ज्यादा मुतनाज़ बनाया गया। आप हर काम डटे से करना चाहते हैं, यानी जब आपने उसके साथ निगोशिएट किया, आपने उसके साथ जो है ना जर्गी की, मुज़ाकरात की, तो आपको ऑनर करना चाहिए। जो लोग मुज़ाकरात में हिस्सेदार थे, अब उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो सामने आए कि वो क्यों मुज़ाकरात कर रहे थे, क्यों एग्रीमेंट कर रहे थे। आज उसको इम्प्लीमेंट ही नहीं कर रहे हैं। हम समझ रहे हैं कि इस वक्त कश्मीर में जो रियासत पॉलिसी अपना रही है उसको अपनी पॉलिसी पे नजरसानी करनी चाहिए। वो मुज़ाकरात के ज़रिए अभी मज़ीद इसको एंगेज करना चाहिए। कश्मीर एक बहुत सेंसिटिव एरिया है, वहाँ अगर इस किस्म की जो इंडिया चैनल जो खबरें चला रही है या दीगर, वो कश्मीर खास को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचा रही है। और मैं समझ रहा हूँ कि इस पे एक ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस होना चाहिए और तमाम पॉलिटिकल पार्टी, जितनी भी पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज है, एजेंसियाँ है, उसको बैठ के उसके ऊपर डिस्कशन करना चाहिए। साथ साथ जो है ना ये जो गिलगित बल्तिस्तान में हुआ कि मतलब आपने पब्लिकली ये बता दिया कि हमारे बगैर कोई जो है ना नहीं असम्बली में पहुंचेगा, न कोई पार्लियामेंट में आएगा, वोट भी हम देंगे और असम्बली में भी हम पहुंचाएंगे। तो आपने कश्मीर का तो एक्सपीरियंस देख लिया कि आपने कश्मीर में अपोजिशन खत्म कर दी, आपने वैक्यूम खुद क्रिएट किया। जब आपने अपोजिशन खत्म कर दी तो उसका यह असर हुआ कि ये वहां आम लोग निकल आए, कमेटी निकल आई। पॉलिटिकल पार्टी जो फिर भी एक कायदे के तहत काम करती है, उसका एक डिसिप्लिन होता है, उसका एक मैकेनिज्म होता है, वो अपने उसके अंदर काम करती है।
لیکن ابھی جو صورت حال ہے، اور اگر آپ اس طرح گلگت بلتستان میں بھی آپ نے اس طرح کیا کہ میرے خیال میں وہاں بھی ہمارے 2 لوگ ہیں اس وقت جو مشکل سے جیتے ہیں، اور باقی تو آپ نے سارا الیکشن لوٹ لیا، تو پاکستانی عوام سے ووٹ کا حق ہی چھین لیا گیا۔ اگر اس طرح رویہ رکھنا ہے تو خدا نخواستہ گلگت بلتستان بھی خطرناک صورتحال کا سامنا کر سکتا ہے، اور پورے ملک میں عوام کو یہ حق دے کہ اپنے فیصلے کرے۔ عوام کا یہ حق ہے، آئین اس کو یہ حق دیتا ہے کہ وہ اپنے فیصلے خود کریں گے۔ اسمبلی میں عوام کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ اپنے نمائندے بھیجیں گے، اور ساتھ آپ عدالتوں کی پوزیشن دیں گے۔ یعنی تاریخ میں اتنی اتنی کمپرومائز اور اتنی عدلیہ کو اتنا زیادہ جو مفلوج کیا گیا تھا، وہ بارشلاؤ بھی اتنی مفلوج نہیں ہے کہ آج تمام عدالتوں کے اوپر جو ہے نا جس طرح خطریں لگائی گئی، 26 اور 27 ترمیم کے ذریعے عدالتوں کے پر کاٹ لی گئی ہے، تو کون انصاف کا توقع کرے گا؟ کون یہاں انویسٹمنٹ کرے گا؟ یہ بھی بتائیں گے آپ کو کہ 90 کے قریب جو ملٹی نیشنل کمپنیاں ہیں وہ ملک سے باہر چلی گئی۔ بتائے نا، یہ حکومت بتائے کہ وہ کتنے انویسٹمنٹ اس وقت اس ملک میں لا چکی ہے۔ تو یہ حکومت معاشی لحاظ سے مکمل ناکام ہے۔ انہوں نے مہنگائی کا جو طوفان کھڑا کر دیا ہے کہ ایک غریب کسان، مزدور، تنخواہ دار طبقہ جس طرح پس گیا ہے، تو اس کے بغیر جو ہے نا ابھی راستہ نہیں ہے کہ ان کے خلاف نکلے۔ اور دوسرا جو ہمارے اس وقت جو کاروبار بند ہے، جو خاص کر انڈسٹریز ہے، وہ بھی بڑے پریشان ہیں۔ ساتھ آپ نے جو انصاف کا نظام بھی ختم کر دیا، سیاسی اسپیس ختم کر دی، اور ملک میں ایک ایسا گھٹن کا محسوس احساس ہو رہا ہے کہ ملک میں جو ہے کوئی چیز نہیں ہو رہی ہے۔ خدا را اس ملک پہ رحم کرو، ملک میں قانون اور آئین کا احترام کرو، ملک میں عدلیہ کو آزاد کرو، اور عدلیہ کو جو آپ نے پابند کر دیا ہے اور عدلیہ کے جو اس وقت کنٹرول ہے وہ ختم کرو۔ عدلیہ کو اپنا جو اس کا انصاف کا کردار ہے کہ وہ انصاف دے، عوام کا اعتماد بنے، آپ وہ عدلیہ ہو کہ آزاد عدلیہ ہو، اور خاص کر پارلیمنٹ کا فیصلہ عوام کرے، یہ نہیں۔ آخر میں اتنا کہوں گا کہ عمران خان جو ہے وہ اب اس کے ساتھ جو سلوک ہو رہا ہے وہ بدترین انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہو رہی ہے۔ ان کی بیوی بشرا بی بی کے ساتھ جو ہو رہا ہے، اور ہماری جو دیگر بیوی ہے جو لاہور خلافت میں ہے اس کے ساتھ ہو رہا ہے، ہم ان کے لیے انصاف چاہتے ہیں، محنت چاہتے ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ جیل مینول کے مطابق اس کی ملاقات ہونی چاہیے۔ اور عمران خان کا جو علاج کا مسئلہ ہے وہ تو ہمارا وہ انسانی اس کا بیسک رائٹ ہے، وہ ایک سٹیزن کی حیثیت سے اس کا بنیادی حق ہے، اس کو اپنا حق دینا چاہیے۔ انشاءاللہ تعالی جو بھی ہوگا، اگر کوئی کسی کی سمجھ ہے کہ تحریک انصاف جو ہے نا اس ایشوز پہ جو ہے نا وہ پیچھے ہٹے گی اور وہ کمزور ہوگی، ان کی غلط فہمی ہے، ہم انشاءاللہ اپنی تحریک کو آگے بڑھائیں گے، جدوجہد کریں گے، اور ملک میں قانون اور آئین کی حکمرانی کے لیے اور عمران خان کی جو رہائی کے لیے اپنی جدوجہد کو آگے بڑھائیں گے۔